अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह। मर्ची रमज़ान हश्तमी रोचे मा यू सूरत यूसुफ तर्जुमा खनगाई ज़िक्की मा आखिरी आयता हमदा अतको रसते कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला फरमानी गुश्ते यूसुफ वहदी सरबित वती जवानिया मा यजांत अय दानाई वजांत दात हमें डोला गुश्ते मा मुज़दई नेकोकारा यूसुफ एदा निकई वज़ीर लोग तो का बज़ान रोस्त तो मज़न बीत पदा आयत काया अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम वरावदतहु अल्लती हुवा फ़ी बैतिहा अन नफ्सिही वग़ल्लक़तिल अबवाब वक़ालत हैत लक क़ाल मआज़ल्लाह इन्नहु रब्बी अहसन मथवाय इन्नहु ला युफ्लिहुज़्ज़ालिमून। अल्लाह फरमानी गुश्ते जनीन रद्देगा लग गए यूसुफ हमा जनीन के यूसुफ हमारी लोग आया बिज़ा वज़ीर जनीन कहीं हंचो रवायत अतका के नाम थे राइल लहते रवायत अतका के नाम थे जुलैखा गुश्ते रद्देगा लग गए यूसुफ और दरवाज़े की बंद कुता यूसुफा गुश्ती बिया मन कर रहा यूसुफा दर राइट मआज़ अल्लाह पनाह बिदा मनी वाजह मना इज़्ज़त दाता मना जवानी जागई दाता ओ कदी भी ज़ालिमी मर्दम कामयाब नबी वहदे के अय्या बदकारी लोटे च यूसुफा तवारी को नेमगा यूसुफा पतरुंदी जवाब दा कि मनी वाजह मना इज़्ज़त दाता मना जागा दाता बिसा तई लोगिया वज़ीरा चे अय्ये मन नेकिया ने जवाब बदी बिदिया अय्ये एहसाना म फरामोश बेकना पदा अल्लाह फरमाइनी वलक़द हम्मत बिही वहम्म बिहा लौला अन रआ बुरहान रब्बिह कज़ालिक लिनस्रिफ़ अन्हु अस्सूअ वल्फ़हशाअ इन्नहु मिन इबादिनल मुख़लसीन। अल्लाह फरमानी उसने इरादा को जनीना यूसुफ नेमगा वाहक को ओ इरादा को यूसुफ जनीन नेमगा वाहगी को अगा मदिद तेना यूसुफ वती रब आयात दलील हुज्जत उसने हमें डोल बीत ताकि मा दीर बकने चराइया बदियाँ और बेहयाइयाँ और बेशक आ में दरचतगी बंदयांची वस्तबक़ अलबाब वक़द्दत क़मीसहु मिन दुबुर वअल्फ़ या सय्यदहा लदल बाब क़ालत मा जज़ाउ मन अराद बिअहलिक सूअन इल्ला अन युस्जन औ अज़ाबुन अलीम। गुश्ते द्रक बित्ता दोई दरवाज़े के नेमगा चिया यूसुफ लूटी दर बेते च कमराया ची वक़द्दत क़मीसहु मिन दुबुर और जनीना यूसुफ फश खश च पुश्ता उधर थी व अल्फ़या सय्यदहा लदल बाब और डिक वारते दोइना दरवाज़े के कर्रा गो जनीन मर्दा बिज़न वज़ीर हमें टेम्बा दाखिल बिते हमें कमराया वहदी के दोई दरवाज़े के कर्रा रसन डिक वारनते गो वज़ीरा जनीन डारक दर्राइनित वती मर्दा गुशी गुश्ते आ मर्दम के तई लोगी वस्ता तई जनीन वस्ता बदकारी लोटी नेस्त अय्या दिगे मोज मगर कैद कनक बीबी या क्या अय्या दर्दनाके अजाब दायक बीबी क़ाल हिय रावदतनी अन नफ्सी वशहिद शाहिदुम मिन अहलिहा इन कान क़मीसुहु क़ुद्द मिन क़ुबुलिन फ़सदक़त वहुव मिनल काज़िबीन। उष्टे यूसुफ़ा दर राइंत के जनीन वत लूटता मन मैल बेकवती नेमगा वत मन तवारिकता वत लूटती ये चीज़ अल्लाह फरमाइनी गुश्ते आइए मर्दमान चे आइए अहलान चे आइए वती कबीलया चे मर्दमिया गवाही दा गवा गुश्ते शुमा बेचारे आगा यूसुफ पश्क चदीमी नेमगा दरता गुड़ा आरास्त गुश गाई यूसुफ द्रोग बंदी
وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين. وأجا يوسف پشک چا پشتی نیمگا درتا گوڑا ادروگ بندگائی يوسف راست گوشگائی. فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم. وحدی که آیا دید یوسف پشک چا پشتا درتا گوڑا فرماینتی گوشتی ای شما مکران و شما مزنی مکر کنو که بزوت جنین وشي. يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين. گوشتی یوسف تو ای خبر بیحال کا وتی جنین گوشتی تو مافی بلوٹ ز توبه بکا مافی بلوٹ بیشک تو گناهگار ہے. ای آیتان تو کا لحظه مسائل ملوٹا آئینی توضیح گشتر بکنا. اولی چیز ہمیں دمی آیت اللہ سبحانہ و تعالی فرمائنے گئی کہ جنین ارادہ کو یوسف نیمگا و یوسف ارادہ کو جنین نیمگا. ادا مفسران تو کا اختلاف اتکا لحظه فرمائنی گشتے یوسف ارادہ کو جنین جنگ. ای حقیقتا دیر ای یعنی ظاہر آیتان چی دیر ای معنی دومی فرمائنانتی گشتے ولقد هم بها لولا ان رأى برهان ربه. گشتے یوسف ارادہ کو تگا جنین نیمگا اگا وتی رب حجت و دلیل مدد تیننتی. بلے اسی معنی ہمشی یوسف وحدی کے وتی رب دلیل و حجت دیتا ای ارادہ نکو جنین نیمگا. یہ دومی قولیں. اور سیمی قول ہمیں گوشتے ہیں کہ وهم بها کہ ہم معنی عربی زبانہ دو معنی کار مرز کنک بھی. یک کہ ہمیشہ یک ہمی کہ آئیے ارادہ کتا پکائی ارادہ دیگے یک ہمی کہتے ہنچی شیطانی وسواس مرد میں دلا کائن تو پدا روان. اگما قصہ ادا بچارے کہ جنین ارادہ پکائی ارادہ یا چیا جنینا یوسف کمرہ توار کتگا دروازہ بند کتگتا و تواری کو تی نیمگا کہ بیا منی نیمگا یعنی جنین ارادہ پکائی ارادہ ایتا. و یوسف ارادہ چیہ یوسف ادا نوجوان یا جنینا درستے اسباب جوڑ کتگا وزیر جنینے و تارا سنبین تگی کمرہ لوگی بند کتا یوسف توار کو. یوسف ظاہر ادا کہ آئی دل تو کا بلکہ ہمیں وسواس اتکا یا بری شروع. اور ای چیز نبوت عصمت خلاف نہیں. عصمت چیئے عصمت ہمیشہ کہ اللہ سبحانہ و تعالی و تی پیغمبر عصمت داتگا بچارنتگا چا فاحشیہ چا بدکاریہ چا بے حیائیہ ای چیز پیغمبرانی تو کا بیت نکا. بلے وحدی کا آئیے دلا یک وسواس اتک ای وسواس عصمت خلاف نہیں. ای وسواس وقتی که دلاءت پدا ایا ای وسواس یعنی هنچو ما بگوشیم که حکل دا شو ای دلاچی ای هیچ عصمت خلاف نهم. و حدیث اتکا صحیح بخاری و مسلم الله سبحانه و تعالی حدیث القدسیه فرماینی گوشته اگا منی بنده نیکی اراده بکا ما یوسته یک نیکی لکا یک ثوابی. و اگا همی نیکی بکنتی بچه بر اراده کتا یک نیکی لکک بیت. اگا این نیکی بکنتی گوڑا ما یوسته 10 نیکی و 10 ثواب لکا. و اگا منی بنده بدی اراده بکا و بس اراده کتا دنیگا ناکتگی گوشته ما یوسته یک نیکی لکا. الله فرمانی ہمیں حدیث ہے گوشتے چیا ہمیں واسطہ کہ بدی اراده کو بلے بدی یلوی کو منی واسطہ ما یوسته ہمیں بدی ارادہ وحدی کے یلوی کو ما یوسته یک نیکی و یک ثوابی لکا. یعنی صحیح ترین و ظاہر ترین قول دا ہمیشہ کہ یوسف علیہ السلام ای دلا یبری ہمیں وسواس ارادہ اتکگا پدا ای وسواس و ارادہ ای دلا چی شتا وحدی کے تھات دروازے کے نیمگا لوٹی در بیتیں چاہی کمریا. و یہ تقریبا صحیح ترین قول ہمیشہ مفسری و علماء نے اقوالا چی. اور دومی مسئلہ آیتان توکا اللہ سبحانہ و تعالی فرمائنی لولا ان رأى برهان ربه. گوشتے ما یوسف پیش داشتا اللہ دلیل و حجت تاکہ ما دیر بکنے چرائیا
बदी और बेहयाया शर दलील हजत छियां के अल्लाह सुब्हानहु व तआला यूसुफ पेश दाश्ता हकीकतन यानी मुफसरान तो का यानी इख्तिलाफ अतका लहते वशनते के यूसुफ अलैहिस्सलाम ए टेंबा दिद दिवाल सरा लेकता ला तक़रबु ज़िना आयती लेकता के ज़िना नेमगा मरुए और लहते वशनते के यूसुफ अलैहिस्सलाम वती पते पूटू दित याकूब अलैहिस्सलाम के वती लांको की चो दपा कुतगा बिजंग वशगाई के में देमा सियाह मका और लहते वशनते के आया हमें मुल्क बादशाह पूटू दित दिवाल सरा चिया जुलैखा हमें मुल्क हाकिम बादशाह ग्वारजत के भी और यानी ये दुरुस्तीन चीज़ान सरा हिच दलील ने हल्ला हंचू के आयत फरमाईने गई कि मवती दलील हजत यूसुफ पेश दाश्तगा और लहते इख्तियार करते हमें के आ दलील हजत हमें ईमान के यूसुफ दिल तो का हस्ता अल्लाह त्रोस हमें ईमान कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला बजा ये चीज़ हराम कुतगा हमेशा हमें दलील हजत अल्लाह आई दिलत हो कब्ज़ा ए पेश दाश्ता ये आरता हमें वस्ता यूसुफ अलैहिस्सलाम चा ए बदिया और चा ए बेहयाया दीर बित और सही में मसला इदा अल्लाह सुब्हानहु व तआला फरमाइने गुश्ता आये मर्दमान छे या कि आये कबीले मर्दमा या किया गवाही दा शर ए गवाही दो कहीं हमेशा के गो अगम पश्क देमा दरता रास्त गुशी यूसुफ द्रोग बंदे अगम पश्क चपोश्ता दरता यूसुफ रास्त गुशी द्रोग बंदे लहते मुफसर गुशनते एक वांजगी चौकी भी हबर कंते अल्लाह सुब्हानहु व तआला ये फरमाइने के हबर बिका एक हदीस रवायत कनते रवायत कुता हदीस अल हाकिमा व मुस्तदरक तो का कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाइने गुश्ते चार ग्वांजगी चौका हबर कुता यक के ईसा बिता अलैहिस्सलाम और यक के क़स्सा जुरैज ये मारूफ़ें क़स्सा यक आबिदी बिते बनी इसराइल तो का इसी किस्सा दराजी किस्सा वक्त ने इस्तेमाल ज़िक्र बिकना एदा भी यक चौकी बिते ग्वांजगी हबर का और सहीमी फ़िरऔन सरगवप जिनके सरगवप हमें जनीन के जिन ये फ़िरऔन जिनका संबहीनी सरे गोपी सरगवपे चौका वाहदी के लोटन ते आसा दौर दया हमशे तुरसिते फ़िरऔन अजाबा गुड़ा ये ग्वांजगी चौक की गोन भी हमें ग्वांजगी चौक खबर का मुश्ता अम्मा मतरोस तो हक के सराय और चारमी हमें यूसुफ के सया के गवाही दा भले ये हदीस हकीकतन इमाम अलबानी फरमाइने कि ज़ईफ़ व बातिल हदीस सहीह नहीं ये हकीकत कि यूसुफ क्या ईसा खबर कुता जुरैज क़स्सा साबित क़स्सा और हमें चौक सरगवा पे फ़िरऔन ये भी साबित किस्सा भले ये रवायत के अतका के चारे यद जागे ये किस्सा तो का हो रहा ये ज़ईफ़ रवायत सहीह नहीं और इमाम अलबानी दे अख्तियार करते भी कि वशते बालिग़ मर्दमी बिता लोग तो के मर्दमान से बालिग़ मर्दमी बिता हमें हबरी कोता और हंचो मगोश्तगा ईसाई क़स्सा असला सहीह यूसुफ और जुरैज और हमें चौके फ़िरऔन जिन के सरगवा पे ये सहीह भले ये रवायत जिन ज़ईफ़ रवायत ये लहते यानी मसाइल ता ये आयत मंशुमदी में तर्जुमा कुता और दीमा इंशाअल्लाह बांदा पदा में मजलिस भी वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।